की अदालत में आपका स्वागत है। देश में चुनाव का माहौल है, चारों तरफ आरोपों का दौर है। कौन जीतेगा कौन हारेगा इसी की चर्चा है। और इस सब के केंद्र में देश का सबसे बड़ा प्रदेश उत्तर प्रदेश है। और आज आपकी अदालत में हमारे मेहमान एक ऐसी शख्सियत हैं जिन पर जिम्मेदारी है उत्तर प्रदेश की, जिन पर जिम्मेदारी है अपनी पार्टी को जिताने की। प्लीज वेलकम अपनी बात बेबाकी से कहने वाले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। अंतुम तारिफून मारिफतन ताम्मा अन्ना सनुकीमुल अजविबा वल अस्इला मा ज़ैफिना अल खास अलल वज़ीरिल आला श्री योगी आदित्यनाथ नुक़द्दिम इलैहि अस्इलतन साबा व नतलुबु मिन्हु अजविबतन सरीहा व नुरिज़ अलैकुम कक़ाज़िल महकमा अल क़ाज़ी शाहिद हसन अल मारूफ बिबब्बू बोसा क़ब्ल अन नत्तहिम अलल वज़ीरिल आला योगी आदित्यनाथ युनासिब लना अन नस्तअज़िन मिन अल क़ाज़ी यानी अल क़ाज़ी अल महकमतिल आम्मा फनस्तअज़िन मिन अल क़ाज़ी। أنا أسمح بافتتاح إجراءات المحكمة. مسموح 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 مسموح. तहमत الأولى على الوزير الأعلى श्री योगी आदित्यनाथ। योगी जी नाम أنت الوزير الأعلى حاليا नाम ويقول رئيس الوزراء श्री नरेंद्र दामोदास मोदी من القلعة الحمراء اتركوا الحوادث والفسادات ل10 سنين إلا بالتطور. أي विकास فلما تقع الفساد في ولاية यूबी वक्तन बाद वक्त. اسمع رددي ما حدث فساد في الولاية من قبل الهندوس وإنما قام بها المسلمون. فكل موضع يوجد فيه عدد كبير من المسلمين فهم يزعجون الهندوس ويظلمونهم ويثيرون فسادات تصل شررها إلى الولاية كلها. فسبب الحوادث والفساد هو تجبر المسلمين. فهذه هي الحقيقة. التهمة الثانية عليك योगी जी नाम أليس هذا بعجيب؟ إن تزوجت بنت الهندوس مع المسلم فهذا يسمى بلو جهاد، وإن وقع خلاف فذلك فهذا. فما معنى هذه الضوابط السوداء والقوانين السيئة؟ رجت जी اسمع تزوج البنت المسلمة مع الهندوس هو رجوع إلى بيتها الأصلي ومذهبها الحقيقي. ولأن مذهب سناتن يتولى مسؤولية المحافظة على البنات والنساء، أما الإسلام فلا يقوم بهذه المسؤولية ولا يعطي النساء حقوقهن فلذا هو لو جهاد. योगी जी लगा सुआल हम वहुआ अन्नक ला तंतिक इल्ला बिलकलिमात अल्लती तुसीरु अलअवातिफ कअन्नक तंसुरुल फसाद व तुहर्रिक फीमा बैनल मुवातिनीन यानी बैन कुलूबिल मुस्लिमीन वल हिंदूस व तुफर्रिकुहुम फिरक़तैन। अलैस हाज़ा बिअक़वाल सय्यिआ व कलिमात फ़ाहिशा। रजत जी हिय तुहमत सरीहा। अना सन्यासी ला अंतिकु इल्ला बिल हक़ वला अतकल्लमु इल्ला मा सिद्क़ वलाकिन्नल हक़्क़ मुर वअज़ुन्नु अन्ना अन्नास सयक़बलूना फ़िल मुस्तक़बल ज़ालिकल हक़्क़ वस्सिद्क़ अल्लज़ी यक़ूलुहु योगी आदित्यनाथ फ़ी हाज़ल वक़्त। قد وقع الاتهام على الوزير الأعلى योगी आदित्यनाथ
وبعد الأسئلة والأجوبة نتوجه إلى قاضي المحكمة العامة اليوم ونطلب من القاضي القضاء في القضية التي جرت على الوزير الأعلى شری یوگی آدتیہ ناتھ. المحكمة العامة تعلن أن يوغي آدتياناث قد دافع عن نفسه دفاعا تاما، فتقوي المحكمة أن يوغي آدتياناث بريء من جميع القضايا والاتهامات. ये थे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जनाब योगी आदित्यनाथ, जिन्होंने तमाम सवालात के तसल्ली बख्श जवाब दिए।